अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे, वॉक्स पार्टी फिर मुतहरक हुई है अगेंस्ट टू इमिग्रेंट्स। उसके साथ साथ नेशनल पुलिस का एक नया तरीक़ेकार जो है वो भी लॉन्च होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड और पाकिस्तान के दरमियान एक अहम मुआहदा जो है वो तय पा रहा है। उसके बाद स्पेन बैंक का ब्लैक फ्राइडे जो है वो उन्होंने कुछ ऑफ़र्स दी हैं जो कि ब्लैक फ्राइडे के तौर पे देखी जा रही हैं, और उनकी तरफ से काफ़ी ज़बरदस्त ऑफ़र्स हैं जो कि लाजमी तौर पे अवेल करनी चाहिए। इस पे मैं बात करूंगा, और आखिर में बात करेंगे कि अपना घर ख़रीदने वालों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त अच्छी खबर है जो कि आपको काफ़ी फ़ायदा दे सकती है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूँ कि इन चारों न्यूज़ के लिंक आपको मिल जाएंगे। जो नेशनल पुलिस का नया तरीक़ाकार है उसका लिंक, इंग्लैंड और पाकिस्तान का जो मुआहदा है उसका लिंक, स्पेन बैंकों का जो ब्लैक फ्राइडे है उसका लिंक, और अपना घर ख़रीदने का जो है ये उसका लिंक। ये चारों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे 1, 2, 3 और 4 मिल जाएंगे। आप उन तमाम लिंक को ख़ुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ दो लिंक जो हैं वो चैनल 1 और चैनल 2 के हैं। उन चैनल्स पे भी जाके लाजमी उनको सब्सक्राइब कर लें, और वहाँ पे भी बेशुमार आपके लिए फ़ायदेमंद वीडियोज़ हैं, उनको लाजमी तौर पे वॉच करें। दोस्तों वॉक्स पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसका वजूद जो है वो शायद डोनाल्ड ट्रंप की आइडियोलॉजी को देखते हुए आया था, या जो फ्रांस की पार्टीज़ या इटली की दाएं जो बाज़ू पार्टीज़ हैं जो कि अगेंस्ट टू इमिग्रेंट्स हैं, जिनको नाम नहात नेशनल पार्टीज़ बोला जाता है, तो उनको शायद देखते हुए ये पार्टी बनाई गई थी। क्योंकि उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप का काफ़ी ज़्यादा रूज था, और डोनाल्ड ट्रंप की सारी सियासत आपको मालूम है कि किन चीज़ों पे मबनी थी। तो उसी तरह का जो है प्रोपेगेंडा इन्होंने भी यहाँ पे शुरू किया, और उस पर वो काफ़ी परवान चढ़ा, और उसमें काफ़ी इनको कामयाबी भी मिली, और इन्होंने काफ़ी अच्छी सीटें भी ली। ये 1, 2, 3 साल में जो स्पेन की है वो तीसरी बड़ी पार्टी बन गई। लेकिन इस इलेक्शन में इनको काफ़ी ज़्यादा मुंह की खानी पड़ी है। इस पे उन्होंने सबसे ज़्यादा प्रेशर जो है वो पेसोए पे ये डाला है कि क्योंकि तुमने इमिग्रेंट्स को इतनी ज़्यादा आसानियाँ दी, उनको आसानी के साथ नेशनलिटीज़ दी, उनको आसानी के साथ लीगल किया, तो ये तमाम के तमाम जो वोट अब तुम्हारे बड़े हैं वो इसी वजह से बड़े हैं कि क्योंकि इमिग्रेंट्स को तुमने बहुत ज़्यादा लोगों को नेशनलिटीज़ दी हैं। कभी तो वो कुछ और बहाना करके इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट कवानीन सख्त करने की बात करते हैं, और कभी कुछ और तरीक़ाकार अपनाते हैं। अब इसी तरह की उन्होंने दोबारा से बातें करना शुरू की हैं, और पार्लियामेंट में भी काफ़ी उन्होंने इस पर तकरीरें शुरू कर दी हैं, और ये कहा है कि हम अदालतों का रुख करेंगे पेसोए के अगेंस्ट। अब उन्होंने कहा है कि जो इमिग्रेंट्स को नेशनलिटी मिलती है इसके कवानीन को मज़ीद नज़रसानी करने की ज़रूरत है, इसको मज़ीद टाइट सख्त करने की ज़रूरत है। इसको इतनी आसानी के साथ इमिग्रेंट्स को ना दी जाए नेशनलिटी। एक मरतबा फिर उन्होंने ये बात की है। अब इस पर क्या असर होता है, बार बार जो इस पर दोबारा से प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद यही है कि ये अब पार्टी जो है इसको इतनी अक्सरियत नहीं मिल सकेगी, ये पार्लियामेंट में हुकूमती मेंबर या रुकन बन सके, क्योंकि इस वक्त पेसोए का काफ़ी ज़्यादा ज़ोर है, और उम्मीद की जा रही है कि कतलूनिया के साथ कोलिशन पार्टी होने के बाद आने वाली जो हुकूमत है वो पेसोए बना लेगी। बहरहाल उनकी फुल कोशिश है कि इमिग्रेंट्स के कवानीन को किसी न किसी तरह तब्दील किया जाए। यही वजह है कि वो अदालत का रुख भी करना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं नेशनल पुलिस के नए तरीक़ाकार की। नेशनल पुलिस ने रेफ्यूजी और असाइलम, जिसको अजीलो भी बोलते हैं, उसको जो है वो जो लोग अप्लाई करते हैं उनके लिए एक नया तरीक़ाकार वाज़ी करने की अनाउंसमेंट की है। असल में ये नया तरीक़ाकार क्या है, ये टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करेंगे और आपकी फेस रीडिंग जो है उसको महफूज बनाएंगे, ताकि आपकी कल को दोबारा से अगर शनाख्त करनी हो तो आपकी शनाख्त हो सके। ये याद रखें कि ये यूके ने भी शुरू करने के लिए अनाउंसमेंट कर दी है, और इधर स्पेन ने नेशनल पुलिस के पास क्योंकि तमाम डाटा है तमाम स्पेन में रहने वालों का, तो उन्होंने ये अनाउंस किया कि जो असाइलम अप्लाई करते हैं या रेफ्यूजी अप्लाई करते हैं उनके लिए ये तरीक़ाकार वाज़ी किया जाएगा कि उनकी जो शनाख्त है उसकी टेक्नोलॉजी की मदद के साथ उनकी शनाख्त को महफूज किया जाएगा। कल को उनके केस के दौरान या कभी भी उनके केस पे दोबारा से फैसले के दौरान, या उनको कहीं भी पकड़ा जाता है या उनकी कोई तहकीकात होती है, वो किसी जुर्म में
پکڑے جاتے ہیں یا ان کی ڈاکومنٹیشن کی جانچ پڑتال میں، ان کی عمر کی جانچ پڑتال میں، کیونکہ سب سے بڑا اسائلم اور ریفیوجیز کا مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ حکومت کہتی ہے کہ ان کی عمر جو ہے وہ 18 سال سے زیادہ ہے، اور وہ بازد ہوتے ہیں کہ ہماری 18 سال سے کم ہے۔ اس پہ کیا ہوتا ہے کہ کافی زیادہ مسئلے مسائل کریٹ ہوتے ہیں۔ اس پہ یو این او نے آلریڈی اسپین کی جو متعلقہ اسائلم اور ریفیوجی اتھارٹی ہے اس کو خبردار بھی کیا تھا، کیونکہ ایسے طریقے نہ اپنائے جائیں جو کہ رول اور ریگولیشن کے اگینسٹ ہوں۔ تو یہی وجہ ہے کہ وہ اس طرح کی طریقہ کار ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنانا چاہتے ہیں تاکہ آنے والے وقت میں اسائلم اور ریفیوجیز کے کیسز کو مزید بہتر کیا جا سکے۔ تو اس کے لیے اسائلم اور ریفیوجی جو اپلائی کرتے ہیں ان کو ذہنی طور پہ تیار رہنا چاہیے۔ بہرحال اس کا لنک نیچے میں دے رہا ہوں، لنک نمبر 1، آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ انگلینڈ اور پاکستان کے درمیان ایک نیا معاہدہ جو طے پایا ہے، اس نئے معاہدے کے مطابق 3000 افغانستان کے لوگ جنہوں نے مدد کی ہے برٹش آرمی کی افغانستان وار کے دوران، ان کو اب انگلینڈ جو ہے وہ امپورٹ کرے گا یو کے، اور یہ انہی 1-2 مہینوں میں طے پا جائے گا۔ عمل جلد شروع ہونے والا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس سال کے آخر تک، کیونکہ پاکستانی اتھارٹیز نے کہا ہے کہ جو بھی ملک کے اندر اللیگل افغانستانی ہیں ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اب یو کے اور یو ایس اے اور دوسرے ممالک جنہوں نے ان لوگوں کی خدمات حاصل کی تھیں، جو کہ کوئی ترجمان تھا، کوئی اور طریقے کے ساتھ گائیڈ تھا افغانستان میں، اور اس وقت وہ پاکستان میں موجود ہے، ان کو اب واپس افغانستان بھیجنے کی بجائے وہ اپنے ممالک میں لے کے جائیں گے تاکہ ان کو وہاں پہ بسایا جا سکے اور اس کے دوران جو ہے وہاں پہ وہ محفوظ رہ سکیں۔ ادروائز ان کی جانوں کو خطرہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ واپس افغانستان جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے اس معاہدے کی روح سے 3000 افغانی جو ہے وہ اب یو کے کو دیے جائیں گے تاکہ وہاں پہ ان کی رجسٹریشن ہو سکے اور وہاں پہ ہی رہے۔ اب یہ واضح نہیں کیا گیا کہ وہ یو این او کے ریفیوجی یا اسائلم کے طور پہ وہاں پہ رہیں گے یا پرماننٹلی طور پہ یو کے ان کو سیٹل کرے گا۔ اب بات کرتے ہیں اسپین میں بینکوں کے بلیک فرائیڈے کی۔ بینکوں نے کافی ایک اچھی اناؤنسمنٹ دی ہے دوستو، بہت زیادہ بینکی ہیں جن کی طرف سے بلیک فرائیڈے منایا جائے گا۔ اس بلیک فرائیڈے سے آپ بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، بڑی بڑی آفرز دی جا رہی ہیں بینکوں کی جانب سے۔ تقریباً تمام اسپین کی جو بڑی بڑی بینکیں ہیں جس میں سنتندیر ہے، لاکاشا ہے، بی بی وے ہے، انٹر بینک ہے اور دوسری جو بینکس ہیں ان تمام کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ تمام کی لسٹ آپ کو نیچے مل جائے گی، کیا کیا بینیفٹ دیتے ہیں۔ آپ اگر وہاں پہ اکاؤنٹ اپنا کھلواتے ہیں، اپنی نومینل لے کے آتے ہیں، آپ کے تمام جو چارجز ہیں، مختلف یوٹیلٹی بلز وہ بھی وہاں سے کٹتے ہیں، تو آپ کو کافی اچھی آفرز ملیں گی اور اس آفر سے آپ کافی بڑا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو لازمی طور پہ یہ آفرز بھی آپ قبول کرتے ہوئے اور اس پہ عمل کرتے ہوئے کافی زیادہ فائدہ لے سکتے ہیں۔ لنک نمبر 3 جو ہے وہ نیچے موجود ہے، آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں آخر میں اپنا گھر خریدنے کی۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہر تیسرا بندہ جو ہے وہ اس وقت جو گھر ہے وہ کرائے پہ ڈھونڈ رہا ہے، جو کہ نہیں مل رہا۔ کافی زیادہ مسئلے مسائل ہیں۔ اس کے بعد کرایہ اتنا زیادہ مہنگا ہے کہ اب افورڈ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہو چکا ہے۔ ایک بندے کی اگر نومینل جو ہے وہ 1200، 1300، 1400 یا فار ایگزامپل 1500 ہے اور 900 اگر وہ شہر سے باہر بھی کسی گاؤں میں قریبی ٹاؤن میں گھر لیتا ہے رینٹ پہ، تو وہ بھی 800 یا 900 سے کم نہیں ملتا۔ اگر آپ نے فیملی اپنے ساتھ رکھنی ہے تو آپ کا سروائیو کرنا اس نومینل میں، اس تنخواہ میں کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح کی سچویشن میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب رجحان کر رہے ہیں گھر خریدنے کے لیے۔ گھر خریدنے کے لیے ایک بہت اچھی خبر یہ آئی ہے کہ 2024 میں ان گھروں کی قیمتیں جو ہیں وہ 3% تک جو ہے وہ گر جائیں گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے انٹرسٹ ریٹ بڑھے ہیں، انٹرسٹ ریٹ بڑھنے کی وجہ سے لوگوں کی قوت خرید کم ہوئی ہے، قوت خرید کم ہونے کی وجہ سے ڈیمانڈ اور سپلائی میں فرق آیا ہے، سپلائی بڑھ جائے گی، ڈیمانڈ کم ہو جائے گی، اس وجہ سے قیمتیں جو ہیں وہ ڈاؤن ہو جائیں گی۔ قیمتیں ڈاؤن ہونے سے وہ لوگ جو کہ افورڈ کر سکتے ہیں اور ان کو بینکس آفر کرتی ہیں، ان کی اکنامیکل کنڈیشن بہتر ہے یا بینکوں کے ساتھ لین دین بہتر ہے، تو ان کے لیے یہ آئیڈیل ٹائم ہوگا ہپوتیکا کروانے کا۔ تو اس وجہ سے یہ بہترین ٹائم ہے 2024 کے شروع میں یا مڈ تک جو ہے وہ قیمتیں بہت زیادہ گرنے والی ہیں۔ وہ لوگ جو اپنا گھر خریدنا چاہتے ہیں وہ اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کم قیمتوں میں گھر خرید سکتے ہیں۔ یہ ایک اچھا ٹائم
پیریڈ ہے جس میں وہ اپنا گھر اگر خریدنا چاہتے ہیں تو اسپین کے اندر خرید سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔